बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी, आप यूट्यूब फेसबुक और एक्स देख रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, इस्लामाबाद की सड़कों पर रात का जो हुआ वो आपने देखा, किस तरह से माँओं, बेटियों, छोटे छोटे बच्चों पर भी जो है वो जुल्म हुआ। और इस्लामाबाद में उनके ऊपर हमने वाटर कैनन, सख्त सर्दी के अंदर आपने ये नहीं देखा कि ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, उन पे आपने पानी के प्रेशर से जो है उनको मुंतशिर करने की कोशिश की। और जब उन्हें गिरफ़्तार किया जा रहा था, वो मनाज़िर जो हैं वो बड़े दिलखराश हैं। अगर आपने वो वीडियो देखी हो जिसमें वहाँ पर आराम से पुरअमन लोग बैठे हुए हैं एहतजाज करने के लिए। अच्छा, वजह भी बड़ी मुनासिब है। वो जो तुर्बत से लेकर इस्लामाबाद तक अपनी एक वजह लेकर आए हैं कि हम अपने अपनों को के ख़िलाफ़ जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग है वो नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक हमारे अपनों को अदालत में पेश किया जाए और अदालत कन्विक्ट करे कि उनका क्या जुर्म है। ये चीज़ क्या कोई बहुत नाजायज़ बात है पाकिस्तान के अंदर रहते हुए? तो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए इस वक्त आइन और कानून के मुताबिक जो मुतालबात हैं वो ही जुर्म बन गए हैं। और रात को भी कुछ यूँ ही हुआ। और रात क्या, आज सारा दिन आपने वही तमाशा देखा है कि बलोच जो हैं वो दहशत गर्द होते हैं। वो जो महारंग बलोच एक ख़ातून है, बड़ी बड़ी बहादुर ख़ातून है, मैं कहता हूँ वो बड़ी तगड़ी हैं। उनके बारे में कि जी ये दहशत गर्द की बेटी है, अ डॉटर ऑफ अ टेररिस्ट। भाई ये भी तो देखिए कि वो 5 बहनों का एक भाई, जो कि महारंग का भाई, इस वक्त लापता है। और उसका नहीं पता वो कहाँ है, कहाँ नहीं है। वो सिर्फ़ एक मुतालबा करती है कि मेरे भाई को अदालत में पेश किया जाए और उसका जुर्म बताया जाए क्या है। क्या ये गलत है? कुछ चीज़ें हमें कई दहाइयों से उसी नैरेटिव को पिट रहे हैं कि यार ये दहशतगर्द हैं, ये बीएलए के दहशतगर्द हैं। होंगे, बहुत ख़राबियाँ हैं बलूचिस्तान में, बड़े मामलात हैं। लेकिन कम अज़ कम आप उन लोगों को तो तस्लीम करें, उनके साथ बैठने और उनके साथ बैठकर बात करने को तो तस्लीम करें कि जो लोग बेचारे निहत्ते तुर्बत से इस्लामाबाद तक चल कर आए हैं। और क्या उन्होंने अपने साथ बम बांधे हुए थे? क्या उन्होंने अपने हाथ में असलहा लिया हुआ था कि वो यहाँ आकर किसी का नुकसान करेंगे? क्या वो वाकई दहशतगर्द थे? आपने उनके साथ बैठकर बात करने को तरजीह नहीं दी, बल्कि आपने डायरेक्ट रात को माइनस में टेम्परेचर होता है इस्लामाबाद का, आपने वहाँ बेचारे पुरअमन तौर पर बैठे हुए बलोच बच्चे और ख़वातीन के ऊपर जैसे वाटर कैनन छोड़ा। और रात को आपने उनको इस्लामाबाद की सड़कों पर, अहले इक़्तिदार की सड़कों पर, जिस तरह से बलोचों को की माँ और बहनों को आपने घसीटा, काबिल मज़म्मत है। और इस पर जो हकूमती हीले बहाने हैं और तौजीहात हैं कि जो हैं ये दहशतगर्द हैं, ये बीएलए के दहशतगर्दों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। इन्होंने अपने भाइयों और अपने बापों को पहले दहशतगर्द बनने से मना नहीं किया। मेरे भाई, डायलॉग, डायलॉग एंड डायलॉग, पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल जो प्रोसेस है वो इसी चीज़ का नाम है। देयर इज़ नथिंग कॉल्ड पावर। आपने ताकत का इस्तेमाल करके कितनी दूर तक मसले को खींच लिया। आज तो कम अज़ कम आप इस चीज़ का इदराक कर लें कि आपसे गलतियां हुई हैं। हमारे बलोच लोग क्यों नाराज़ हैं? कोई तो वजह है कि वो इस शिद्दत से नाराज़ हैं कि वो इस मुल्क से अब नफ़रत करना शुरू हो गए हैं। आप क्यों उन लोगों को भी, रात को उनका क्या कसूर था? आप उनसे बात भी तो कर सकते थे। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस ने जिस बर्बरियत का मुज़ाहरा किया, इस पर आपने अपनी गलती तस्लीम करने की बजाय आपने मज़ीद झूठ बोले कि इस्लामाबाद से जितने भी मुज़ाहिरीन को पकड़ा गया था उनको छोड़ दिया गया है। हालांकि ख़बर ये है कि अभी भी बहुत से बलोच मुज़ाहिरीन जो रात को जिनको आपने पकड़ा था, वो इस्लामाबाद की कुछ जेलों में मौजूद हैं। बच्चे और ख़वातीन जिनके साथ रात भर क्या सलूक हुआ है, अल्लाह की अमान। लेकिन जो लोग अभी, जिनकी ख़बरें आ रही हैं कि जिनका अभी तक पता नहीं है कि उन्हें गिरफ़्तार करके कहाँ लेकर जाया गया है, अल्लाह ताला उनको भी अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। और जो, जहाँ तक हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में ये चीज़ रिवील की है कि उनको गिरफ़्तारी के अंदर, मतलब कि दे आर नॉट येट रिलीज़्ड, वो अभी रिलीज़्ड नहीं हैं, लेकिन उनको गिरफ़्तारी में ही उन्हीं बसों में डालकर और कुछ एक्स्ट्रा गाड़ियों में डालकर कैद करके दोबारा क्वेटा के लिए भिजवाए जाने की जो है वो साजिश की जा रही है, ताकि वो, अब ये चीज़ मज़ीद इश्तियाल पैदा करेगी। ये चीज़ मज़ीद जो है वो
نفرت پیدا کرے گی، تو کیوں نہ آپ ان حرکتوں کو چھوڑ کر کچھ سیریسنس کی طرف آئیں، کچھ گریس شو کریں۔ اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز آج کے ویلاگ میں کرنا چاہتا ہوں۔ حامد میر سے ہمارے بڑے اختلافات ہیں، ہزاروں اختلافات ہیں، ہمارے بہت حد تک ہم ایک دوسرے کے جو اوپینین ہیں اس کو تسلیم نہیں کرتے، لیکن حامد میر صاحب کی اس گریس کو، اس عمل کو میں قابل تحسین سمجھتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بہت شکریہ کہ آپ ایک عرصے سے بلوچ مسنگ پرسنز کے معاملے کو لے کر چل رہے ہیں، اور آج جیسے ایک تصویر اور ایک ویڈیو سامنے آئی جس میں حامد میر صاحب سے ایک بلوچ بچی 12 سال اس کی عمر ہے، وہ اپنے کسی عزیز کے لیے احتجاج کرنے آئی تھی، اور وہ اتنی سہم گئی جب پولیس نے ان پر اٹیک کیا کہ حامد میر صاحب سے لپٹ گئی کہ شاید اب وہ مجھے پروٹیکٹ کر لیں گے۔ دے ور فائنڈنگ دا شیلڈ، آپ ان پہ ظلم کر رہے ہیں۔ تو ایک بڑا ہی افسوسناک جب ہم نے مرحلہ دیکھا، اس کے بعد حامد میر جب وہاں گئے تو ایک ہوپ نظر آئی جو مظاہرین ہیں کہ شاید یہ ہمیں بچا لیں گے۔ تو تھینک یو ویری مچ حامد میر صاحب۔ اور ساتھ ہی ساتھ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ پی ٹی آئی اپنے مقاصد کے لیے اس کو استعمال کر رہی ہے، تو خدارا بھائی ان چیزوں سے باہر آئیں، لوگوں کو انڈین ایجنٹ کہنا بند کر دیں، لوگوں کو دہشت گرد اور پاکستان کے خلاف دیش دروہی بنانا بند کر دیں، اب ریئل معاملات کی طرف آئیں۔ اور یہ بھی دیکھیے کہ جو پی ٹی آئی اگر بلوچستان کے ان عوام کا جو مدعا اٹھا رہی ہے، تو میں تو ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کے طور پہ، ایک جرنلسٹ کے طور پہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، صرف پی ٹی آئی کا نہیں بلکہ ٹی ایل پی کا، جماعت اسلامی کا، اور دیگر ایسے لوگ جو مریم نواز کی طرح جو ہے وہ منافق نہیں ہیں، بلکہ اپنا دو ٹوک موقف رکھتے ہیں اس پورے معاملے پر، اور اپنے بلوچ بھائیوں اور بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ جن کے کپڑے پھاڑے گئے رات کو۔ اور مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ایک ٹویٹ کرتی ہیں جن میں وہ کچھ ایسے بلوچ رہنماؤں کے نام لکھتی ہیں اور انہیں خوش آمدید کہتی ہیں کہ، اور ان کا شکریہ ادا کرتی ہیں کہ انہوں نے قومی دھارے میں اپنا اسلحہ پھینک کر قومی دھارے میں شامل ہو کر ایک اچھا قدم کیا ہے۔ لیکن مریم نواز آج ان بلوچ بھائیوں کے، بہنوں کے اور خواتین کے لیے نہیں بول رہی جن کو ڈنڈے پڑے، جن کو رات کو ان کے اوپر پانی پھینکا گیا، اور جو سلوک ان کے ساتھ ہوا جیسے کہ وہ بارڈر پار کر کے آئے ہیں اور ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کے حق میں مریم نواز کا یا ان کے ساتھ جو سلوک ہوا اس کی مذمت میں کوئی ٹویٹ نہیں آیا۔ یہ وہی مریم نواز ہیں جو کہ عمران خان صاحب کا دور تھا اور اس وقت بھی بلوچستان کا معاملہ ایک بہت جینون معاملہ، تب بھی جب پی ٹی آئی گورنمنٹ میں تھی تب بھی ان کا وہی مسئلہ، آج بھی وہی مسئلہ۔ لیکن کل مریم نواز جب تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی، تب موقع دیکھتے ہوئے وہ جو بلوچ طلبہ تھے، کچھ خواتین طالبات تھیں، ان کے دھرنے میں جا کر شریک ہوئیں۔ اچھا، وہاں پر مریم نواز نے یقین دہانیاں کروائیں کہ میں ہی مسئلے کا حل کروں گی، میں نواز شریف صاحب کو پیغام بھجواتی ہوں، فلاں فلاں۔ آج وہی خاتون ہے اور وہی معاملہ ہے، لیکن آج مریم نواز صاحبہ کے ڈبل سٹینڈرڈز دیکھنے والے ہیں، اور ان کی پھر مجھے وہی یاد آ جاتی ہے ویڈیو کہ ہمیں بھی آتا ہے یہ طریقہ بڑا آسان ہے، مجھے بھی بڑے اچھے طریقے سے آتا ہے کہ کیسے جوتے صاف کرنے ہوتے ہیں، اور وہ ساری چیزیں جو نواز شریف اور نواز شریف صاحب کی صاحبزادی آج تک اپنی سیاست میں کرتے آ رہے ہیں، جس کو ہم منافقت کہیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں اہم پیغام کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد۔